चाहिए रिकग्नाइज। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह मौलाना खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल कर गए। मौलाना खादिम हुसैन रिजवी चंद रोज से शदीद दलील थे। फैजाबाद में धरने के दौरान उन्हें बुखार हुआ। तबीयत खराब होने पर शेख जैद अस्पताल ले जाया गया। मैयत घर मुंतकिल। कारकुनान और अकीदतमंदों की बड़ी तादाद घर पहुंच गई। मौलाना खादिम हुसैन रिजवी 22 जून 1966 जिला अटक में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम जेहलम से हासिल की। दरसे निज़ामी मुकम्मल किया। कुरान पाक हिफ्ज किया। अरबी और उर्दू के अलावा फारसी जुबान पर भी अबूर था। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं अफगानिस्तान में अमन, खित्ते में अमन की जमानत। मफाहमती अमल में पाकिस्तान ने मुस्बत किरदार अदा किया। अफगानिस्तान में तशद्दुद के खात्मे के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम अफगानिस्तान में अमन चाहते हैं। अफगानिस्तान की तवक्कुआत से बढ़कर मदद करेंगे। ताकत से कोई भी मसला हल नहीं होता, बदकिस्मती से अफगानिस्तान में तशद्दुद के वाक़यात में इजाफा हुआ है। वज़ीर आज़म इमरान खान की अफगान सदर अशरफ गनी के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। वज़ीर आज़म इमरान खान का काबुल पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल। चाको चबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वज़ीर आज़म इमरान खान की अफगान सदर की 1-on-1 मुलाकात। वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात। अफगान सदर अशरफ गनी ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दौरा काबुल को तारीखी करार दे दिया। कहा दोनों ममालिक के मफादात मुश्तरका हैं। ताउन इलाकाई तरक्की के लिए नागुज़ीर है। गिलगित बिल्तिस्तान में पीटीआई की पोजीशन मजबूत। 5 आजाद नामुंतखब अरकान पीटीआई में शामिल। उम्मीदवारों का गवर्नर हाउस में शमूलियत का ऐलान। पीटीआई के मुंतखब मेंबरान की तादाद 14 हो गई। बिलावल भुट्टो जरदारी ने हुकूमत को जनवरी तक का मेहमान करार दे दिया। कहते हैं पीडीएम के प्लेटफॉर्म से गिलगित बिल्तिस्तान का केस अवाम के सामने लेकर जाएंगे। इलेक्शन में वाज़े अक्सरियत ने हमारा साथ दिया। अवाम वोट के तहफ़्फ़ुज़ की जद्दोजहद तक हमारे साथ रहे। इलेक्शन कमिश्नर ने हमारे उम्मीदवार को भी इलेक्शन मुहिम का हिस्सा नहीं बनने दिया। गिलगित बिल्तिस्तान के चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने धांधली के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। कहते हैं वाबीला मचाने वाले धांधली के सबूत दें। अवाम में गलत फहमियां पैदा करने की कोशिश की जा रही है। नताइज दोबारा गिनती की दरख्वास्तों की वजह से ताखीर का शिकार हुए। ट्रंप भी कहता है कि धांधली हुई। बिलावल भुट्टो बड़ी पार्टी के बड़े सरबराह हैं। इन्हें छोटी बातें जेब नहीं देती। मुराद सईद का गिलगित बिल्तिस्तान में मजबूत हुकूमत बनाने का दावा। कहते हैं तहरीक इंसाफ 2/3 अक्सरियत वाली जमात बन गई है। गिलगित बिल्तिस्तान की महरूमी की वजह पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून है। दोनों की नाअहली की वजह से लोगों ने इन्हें मुस्तरद किया। शेख रशीद कहते हैं ऑपोजिशन गिलगित बिल्तिस्तान भूल जाए, आजाद कश्मीर इलेक्शन की फिक्र करे। वोट की इज्जत को शिकस्त ना मानने वालों से खतरा है। पूरी दुनिया में जहां जमहूरियत है वहां हारने वाला मान ही नहीं रहा। वफाकी वजीर का कराची में सर्कुलर रेलवे की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। शहर कायद में बिलाखिर 25 बरस बाद सर्कुलर ट्रेन का आगाज। 21 में से सिर्फ 13 स्टेशन पर ट्रेन सर्विस मुयस्सर होगी। कहीं तजावुजात तो कहीं अंडरपासेस और ओवरहेड ब्रिज बनना बाकी। बकिया ट्रैक पर 30 दिसंबर तक ट्रेन चलाने की नई तारीख दे दी गई। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट को जलसे की इजाजत न देने का फैसला। अगर जलसा हुआ तो क़यादत के खिलाफ मुकदमा दर्ज होंगे। सूबाई वजीर शौकत यूसुफजई का ऐलान। कहते हैं अपोजिशन गैर संजीदा है। ये सब लोग करप्शन बचाने के चक्कर में हैं। मुआवन खुसूसी शहजाद अकबर कहते हैं कि तासुर गलत कि सिर्फ अपोजिशन का एहतसाब हो रहा है। सवाल सिर्फ इनसे होगा जो हुकूमत में रहे। मुल्की वसाइल लूटने वालों से वसूलियां करके कौमी खजाने में जमा करवाएंगे।
ان کو وفاق اور پنجاب میں بھی NRO نہیں ملے گا۔ سرکاری زمینوں پر بااثر افراد نے قبضے کر رکھے تھے۔ قبضہ مافیا اسی سسلین مافیا کا حصہ ہے جس کا ذکر سپریم کورٹ نے کیا تھا۔ پنجاب اب بدل کر رہے گا، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا دعویٰ۔ کہتے ہیں پہلی بار بااثر طبقے پر ہاتھ ڈالا گیا، پنجاب میں بڑے بڑے مگرمچھوں کو کنٹرول کیا۔ اینٹی کرپشن محکمے کو 2 سال میں 51,000 سے زائد شکایات موصول ہوئی۔ 2 ارب 65 کروڑ روپے کی سرکاری اراضی واگزار کروائی گئی۔ ماضی میں بااثر کرپٹ مافیا پر ہاتھ نہیں ڈالا جاتا تھا۔ شہباز گل کہتے ہیں جس نے جو کیا اسے حساب تو دینا ہوگا، کوئی بھی ہو عمران خان کرپشن کسی صورت برداشت نہیں کرے گا۔ عوام اور سرکار کی زمینوں پر قبضے کے لیے یہ لوگ سیاست میں آتے ہیں۔ خرم دستگیر نے گوجرانوالہ میں دستگیر پیٹرولیم کا آج تک جواب نہیں دیا۔ معاون خصوصی شہباز گل کی گوجرانوالہ میں پریس کانفرنس۔ پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ مسلسل چوتھے مہینے سرپلس، رواں سال مجموعی کرنٹ اکاؤنٹ 1 ارب 20 کروڑ ڈالر سرپلس رہا۔ پی ٹی آئی کی حکومت کو کرنٹ اکاؤنٹ ماہانہ 2 ارب ڈالر خسارہ ملا تھا، اسد عمر کا ٹویٹ۔ جنوبی وزیرستان میں سیکیورٹی چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کا حملہ، پاک فوج کے 2 جوان شہید، 1 زخمی ہو گیا۔ شہید ہونے والوں میں حوالدار مطلوب عالم اور سپاہی سلیمان شوکت شامل۔ شہباز شریف اور حمزہ کو بختر بند گاڑی میں پیش نہ کرنے کا حکم، احتساب عدالت کی شہباز شریف کو بلٹ پروف گاڑی فراہم کرنے کی ہدایت۔ عدالتی حکم پر سیکرٹری داخلہ اور ایس پی سیکورٹی عدالت میں پیش ہوئے۔ لاپرواہی اور بے احتیاطی 24 گھنٹوں میں مزید 18 مریض انتقال کر گئے، اموات کی تعداد 7,248 ہو گئی۔ مزید 2,547 افراد میں کورونا کی تشخیص، مریضوں کی تعداد 3,65,927 ہو گئی، جبکہ صحت یاب ہوئے کچھ مریض 32,000 مریض زیر علاج بھی ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا سے 13,58,000 ہلاکتیں، 5 کروڑ 68 لاکھ مریض۔ امریکہ میں 2,56,311، برازیل میں 1,67,497، بھارت میں 1,31,639، میکسیکو میں 99,528، روس میں 34,850، ترکی میں 11,820 اور سعودی عرب میں 5,710 اموات۔ امریکہ کا ایران پر نئی پابندیوں کا اعلان، پابندیاں ایرانی انٹیلیجنس شخصیات اور ایرانی کمپنیز پر عائد کی گئیں۔ آئندہ 2 ماہ میں مزید پابندیاں بڑھائیں گے۔ پابندیوں کا مقصد ایران پر دباؤ بڑھانا ہے، امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کا بیان۔ کرکٹ کے فروغ کے لیے ماڈرن ٹیکنالوجی استعمال کی جائے، سابق کپتان وسیم اکرم نے پاکستان کرکٹ بورڈ کو تجویز دے دی۔ کہتے ہیں انٹرنیشنل ہو یا فرسٹ کلاس کلب اور گراس روٹ لیول پر کرکٹ کو نئے انداز سے پیش کیا جا رہا ہے۔ اور دی لیڈی ٹائسن روبی جیسیا میسیو اسلامی تعلیمات سے متاثر، اسلام قبول کر لیا۔ نیدرلینڈ کی کک باکسر مسجد میں باضابطہ طور پر اسلام قبول کیا۔ روبی نے باحجاب تصاویر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دیں۔